बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम हूँ और आप हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। 66 न्यूज़ को भी सब्सक्राइब करें, वो भी आपके लिए एक अच्छा सोर्स है ऑब्जेक्टिव इन्फॉर्मेशन का, वो ख़बरें जो आपको मेन स्ट्रीम मीडिया पर नज़र नहीं आती। अभी जो मैं आपके साथ बड़ी एक इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट जो है वो शेयर करने लगा हूँ। एक तो मियाँ नवाज़ शरीफ ने, उनकी पार्टी ने ये ऐलान किया कि वो 15 अक्टूबर को आएंगे। इससे पहले भी कई दफ़ा वो तारीखें दे चुके हैं और खुशीशा साहब के बकौल मियाँ साहब की बीमारी का कुछ पता नहीं, वो किसी भी वक्त बीमार हो सकते हैं। तो अभी लेकिन 15 अक्टूबर की बात है कि उन्होंने कहा है कि आएंगे और इस्लामाबाद की बजाय लाहौर आएंगे और नून लीग एक बड़ा इस्तकबाल करने की कोशिश करेगी। मरीम नवाज़ को उसका हेड बनाया गया। तमाम MPAs, MNAs और जो जिस हलके में उनकी जो पार्टी है उनके ज़िम्मे लगाया जा रहा है कि बसों में, गाड़ियों में भर के लाया जाए। और फिर पंजाब में मोहसिन नकवी साहब की हुकूमत है, तो वो भी पूरा जो सारा जो इंफ्रास्ट्रक्चर है पंजाब हुकूमत का वो उनके साथ होगा, क्योंकि ये हुकूमत एक्चुअली PDM की का तसलसल है। PTI के चेयरमैन जो हैं वो पाबंद सलासल हैं और पता नहीं कितने दर्जनों केसेस में उनकी ज़मानत जो है वो मनसूख हो चुकी है। और ये हुकूमत बिल्कुल जो PDM का जो भी नुक्ता नज़र था इलेक्शन की तारीख़ के हवाले से, 9 मई के वाक़े के हवाले से, या जो भी एक प्रोपेगेंडा या एक कैंपेन जो तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़, तो ये उसको कंटिन्यू कर रहे हैं। तो इसलिए कोशिश पूरा सरकारी वसाइल भी इस्तेमाल होंगे सब कुछ कि एक नवाज़ शरीफ का इस्तकबाल ऐसा शो किया जाए ताकि फिर जो इंतखाबात में जो झुरलू फेरना है उसकी कोई जस्टिफिकेशन टेलीविज़न पर दिखाया जाएगा, मुख्तलिफ एंगल से दिखाया जाएगा। वो सब आपको पता है जो यहाँ पर हो रहा है और जो इन्होंने करना है। लेकिन अब एक ये उम्मीद ये लग रही है कि इसका मतलब है अगर वो आ रहे हैं 15 को, तो दिसंबर जनवरी में इलेक्शंस तो फिर होने हैं, इसलिए वो आ रहे हैं। अगर इलेक्शंस ना होने होते तो फिर शायद नवाज़ शरीफ का यहाँ पर आने का कोई मकसद नहीं था। लेकिन अभी भी ये अनसर्टन है क्या होगा 15 अक्टूबर को, लेकिन आज के दिन उन्होंने ऐलान किया। लेकिन मैं जो बात आपको बताना चाहता हूँ, मैं वो आपको बताना ये है कि किस तरीके से हुकूमत इमरान खान को और उनके ख़ानदान को किस तरीके से स्कैंडल्स में उनको फंसाने की कोशिश कर रही है। जेफरी रॉबर्टसन का आपने देखा 3 दिन से वो जी सलमान रुश्दी का वकील और यहूदी वकील और पता नहीं क्या कुछ इन्होंने इमरान खान के बारे में प्रोपेगेंडा नहीं किया, लेकिन रिजेक्ट कर दिया। सोशल मीडिया ने रिजेक्ट किया, लोगों ने रिजेक्ट किया, सबको पता है कि क्या है। पता नहीं उन्होंने किसी को हायर किया है नहीं किया, कोई किसी से कहा है, किसी और ने किया है, कुछ पता नहीं है। लेकिन इमरान खान के नाम पर बहुत सारे जो सहाफ़ी हैं, बड़े एंकर्स हैं, उन्होंने वीलॉग करने शुरू कर दिए, अताउल्लाह तारर और दूसरे लोग वो। लेकिन इसमें कुछ सीरियस अटैम्प्ट्स भी हो रही हैं उनको स्कैंडलाइज करने की, और उसकी टारगेट बुशरा बीबी है। इमरान खान साहब के खाने का मसला है। उनको जो खाना दिया जाता है, एक फ़ियर है कि कहीं उनको स्लो पॉइजनिंग ना की जा रही हो, क्योंकि उससे पहले जो नवाज़ शरीफ के और शहबाज शरीफ के जो मुकदमे थे मनी लॉन्ड्रिंग के, उनमें अचानक मकसूद चपड़ासी और डॉक्टर रिजवान और कई दूसरे लोग अचानक हार्ट अटैक से मरे। फिर मैं हामिद मीर साहब को सुन रहा था, उन्होंने बताया कि वो जुमा पढ़ने जाते थे तो वहाँ पर किसी ने कहा कि आप बड़ी बेहतियाती से जूते बाहर छोड़ जाते हैं और अगर आप वापस आएँ और कोई ऐसे केमिकल बन चुके हैं अगर वो आप जूतों में डाल दें तो वो बंदा 2-3 घंटों के बाद उसका ब्लड प्रेशर हाई हो जाएगा और हार्ट अटैक होगा और वो नेचुरल डेथ लगेगी। तो ये एक, और फिर जो कुक था वो भी उसको भी कंप्रोमाइज़ करने की कोशिश की। फिर शहबाज गिल साहब ने भी कहा कि जब उनको पकड़ा था तो बार बार ये पूछते थे कि खाते क्या हैं खान साहब और कितने बजे खाते हैं। तो ये इस सारे आप बैकग्राउंड में देखें, बुशरा बीबी का कंसर्न इमरान खान साहब की डाइट के हवाले से पूरे पाकिस्तान का कंसर्न है। लेकिन ज़ाहिर है वो उनकी अहलिया हैं और इस वक्त वही उनके साथ ज़िंदगी में उनके वो साथी हैं। तो उन्होंने ये कोशिश की कि जो खाना है वो घर से चला जाए। तो यहाँ पर जेल हुकाम ने, पंजाब हुकूमत ने या वफाकी हुकूमत ने क्या चक्कर चलाया, उन्होंने ये कहा उनसे, बुशरा बीबी से, कि आप कुछ पैसे दे दें। यानी वैसे तो नहीं जा सकता, लेकिन अगर आप कुछ पैसे दे देंगी तो फिर उस पर जो खाना है वो उन पैसों से वो बन जाएगा और जो कुक है वो बना के तो वो अलहदा दे दिया करेगा।
تو پیسے آپ دے دیں۔ اب پلان کیا تھا کہ وہ پیسے جب بشریٰ بی بی دیں گی تو اس کی ویڈیو بنا لی جائے گی، آڈیو بنا لی جائے گی، اور پھر یہ کہا جائے گا کہ دیکھیں وہ تو رشوت دے رہی تھیں عمران خان کو چیزیں پہنچانے کے لیے۔ تو بشریٰ بی بی ایک بڑی دیندار خاتون ہے، گھریلو خاتون ہے، اور چیزوں کو سمجھتی بھی ہیں، کبھی غلط کام نہیں کیا انہوں نے، اور انہوں نے کہا پیسے میں نہیں دوں گی، ہاں اگر پیسے دینے ہیں تو وہ سرکار کا جو کھاتا ہے وہاں پہ جمع کرائیں گے، اس کی رسید لیں گے، وہ تو اس طرح سے تو پیسے دے سکتے ہیں، لیکن یہ نہیں کہ جی آپ کو پیسے دیں اور آپ آگے دیں اور کھا کے اس طرح 2 نمبری۔ تو اللہ جب بچانا ہوتا ہے، جب آپ صحیح راستے پر چل رہے ہوتے ہیں تو اللہ بچاتا ہے آپ کو۔ تو انہوں نے پیسے دینے سے انکار کر دیا، اور پھر بعد میں یہ چیز سامنے آئی کہ یہ ایک منصوبہ تھا جس میں ایک ویڈیو بنائی جانی تھی، آڈیو ٹیپ ہونی تھی کہ جی دیکھیں بشریٰ بی بی پیسے دے رہی ہیں کھانے کے لیے، اور یہ رشوت دے رہی ہیں، کیونکہ رشوت دینے والا رشوت لینے والا دونوں جہنمی ہیں۔ تو پھر بشریٰ بی بی کے اوپر یہ ایک بہتان کہ دیکھیں ان کی تو عادت ہے، یہ تو پیسہ دے کے، جس طرح ملک ریاض صاحب نے کہا تھا نا کہ میں فائل کے نیچے پہیے لگا دیتا ہوں سلیم صافی صاحب کو، اور وہ پہیے دوڑتے ہوئے چلے جاتے ہیں، اور پہیوں کے بغیر کچھ نہیں ہوتا۔ تو پھر یہ بات ہونی تھی کہ جو بشریٰ بی بی ہیں وہ رشوت دے کے کام کراتی ہیں، پیسے دے کے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کی عزت کو بچانا تھا، محفوظ رکھنا تھا، تو انہوں نے وہ کام کیا ہی نہیں، اس کی طرف وہ گئے نہیں۔ تو بعد میں پتہ چلا کہ یہ جو ایک سازش ہے اس طریقے سے۔ اور اب ایک یہ بھی آپ کو بتا دیں کہ ریلیف پیکج جو ہے وزیر اعظم صاحب جو کہہ رہے ہیں، وہ اس کی کچھ تفصیلات آئی ہیں جو IMF مطلب منظور کرے گا، تو کہ اس میں یہ ہے کہ جن کے 70,000 روپے کا بل آیا ہے، 80,000 روپے کا، اس میں 13,000 روپے کی رعایت ہوگی، 13,000 روپے کی، اور باقی جو ہے چھوٹے بلوں والے ان کو 3,000 روپے کی رعایت۔ یعنی یہ آپ سمجھیں کہ اونٹ کے منہ میں زیرہ جیسے وہ کہتے ہیں۔ اور لیکن یہ جو بلوں کا معاملہ ہے، یہ جو مہنگائی کا معاملہ ہے، یہ اتنا سنگین بن چکا ہے معاملہ کہ کوئی بھی اس پہ کمپرومائز کرنے کے لیے تیار نہیں۔ اور یہ میں پچھلے ویلاگ میں بھی آپ کو بتا چکا ہوں کہ 48 گھنٹے گزر گئے اور ابھی یہ خبریں آ رہی ہیں کہ جی ابھی وہ IMF منظوری دے گا تو یہ ہم پیکیج میڈیا سے چلوا رہے ہیں کہ جی اتنی رعایت ہو جائے گی، اتنی رعایت ہو جائے گی۔ کیوں؟ لوگوں کا غصہ ٹھنڈا ہو جائے، لوگ سمجھے ہاں کچھ رعایت ہمیں مل رہی ہے، کچھ ہمیں چیزیں مل رہی ہیں، اور یہ صرف ایک آنکھوں میں دھول جھونکنے کے لیے یہ سب کچھ ہے۔ لیکن آنے والا جو، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ سوشل میڈیا پر میں آپ کو بتاؤں کہ جی بہت بڑا کریک ڈاؤن ہونے والا ہے، اور لوگوں کو اٹھا لیا جائے، اور لوگ بھول جائیں گے، ضیاء الحق کی سختی بھول جائیں گے، پرویز مشرف کی سختی بھول جائیں گے، اور بہت بڑا کریک ڈاؤن ہونے والا ہے۔ اب یہ اس طرح کی جو باتیں کر رہے ہیں، فوج اپنے آپ کو اے پولیٹیکل کہہ چکی ہے، وہ صرف چلیں آرمی چیف اقتصادی جو ایک چیز ہے، کمیٹی بنائی ہے انہوں نے جس میں وہ انویسٹمنٹ کو لانے کے لیے اپنا اثر و رسوخ استعمال کریں گے، دیٹ از اے گڈ ہیلپ۔ لیکن اس طرح کی باتیں کرنا کہ بہت بڑا کریک ڈاؤن ہو رہا ہے، یہ آپ فیور نہیں دے رہے ہیں آپ، مطلب وہ کہتے ہیں نا کہ نادان دوست سے عقل مند دشمن جو ہے وہ بہتر ہے۔ تو یہ اس وقت پاکستان میں چیزیں چل رہی ہیں، اور انشاءاللہ آپ کو ہم تازہ ترین دیتے رہیں گے۔ لیکن عمران خان کی بہنیں، عمران خان کی اہلیہ، عمران خان کے بچے، سارے کے سارے جو ہیں وہ اس وقت ریڈار میں ہیں۔ مختلف طریقوں سے ان کو بدنام کرنے کے لیے، اسکینڈل بنانے کے لیے مختلف چیزیں چل رہی ہیں، اور اب تو میاں نواز شریف کی آمد کا بھی اعلان ہو گیا، 15 کو انہوں نے آنا ہے۔ تو اب یہ سب ریومرز فیکٹریز جو ہیں وہ پتہ نہیں چلیں گی اور کیا کچھ، لیکن ہم آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ تازہ ترین دیتے رہیں گے۔ اور پھر میں یہ کہتا ہوں کہ 66 کو ضرور سبسکرائب کر لیں۔ اجازت دیجیے اگلی ویڈیو تک، اللہ نے کے بعد۔